हिजर की रात का सितारा, वो हम नफस हम सुखन हमारा, सदा रहे नाम उसका प्यारा। सुना है कल रात तक मर गया। शेख सज्जाद कल शाम हमसे बिछड़ गए। 42 साल की हमारी अदबी दोस्ती थी। Long 42 years we traveled together to promote art, culture and different languages of this region. 42 साल हम इकट्ठे रहे। शेख सज्जाद साहब जैसे लोग बार बार पैदा नहीं होते। लोग दिखावे के सेकुलर दिखावा करते। पुंछ का पहला मुसलमान था जो यहाँ रामलीला के स्टेज पे दशरथ का रोल करता रहा। 82 में हम उनके संपर्क में आए। वैसे तो हम 74 से थे इस लाइन में, लेकिन वो गुज्जर बकरवाल हॉस्टल के वार्डन थे। वहाँ से जो हमारी मकामी ज़बानें थी, अदब जो था, वो चाहे वो उर्दू अदब था, चाहे वो गोजरी ज़बान थी, क्योंकि मैं साफ़ कह दूँ कि पहाड़ी का उस वक़्त अभी नामो निशान नहीं था। तो गोजरी ज़बान को लेकर के, गोजरी अदब को लेकर के उन्होंने ये अदब का सफ़र शुरू किया। और मैं आपको बता दूं कि आज रेडियो कश्मीर जम्मू से जो ड्रामा चलता है गोजरी का, वो शेख सज्जाद की देन है। जम्मू में गोजरी सेक्शन के लिए आर्टिस्ट चाहिए, गोजरी ड्रामा शुरू करना है। हसन परवाज़ और मुंशी खान साहब जैसे लोग थे। हमने 2-4 फार्म लगाए, मैंने, गुलनाज चौहान ने, क्योंकि सारे यहाँ के प्रोडक्ट थे। 20 साल मैंने ड्रामा डायरेक्ट किया, जिन ड्रामों को नूर मोहम्मद नूर साहब ने लिखा, प्लेटफार्म और लॉजिस्टिक सपोर्ट दी शेख सज्जाद साहब ने, और मैं उसकी डायरेक्शन करता रहा। तो ये सिलसिला तकरीबन 20 साल। तो मैंने मुंशी खान साहब से कहा कि आप हमें क्यों नहीं कर रहे हैं एडिशन। कहता 3 फार्म सारे आए हैं। मैंने कहा 100 लड़का हमने गुज्जर हॉस्टल से प्रोड्यूस किया है, तो आप ये क्या कह रहे हैं। उस वक्त 20 लड़के मैंने यहाँ से लिए। गुलनाज चौहान था, गनी था, कुछ लड़कियाँ थी अपने ली, और जम्मू में एडिशन हुआ तो पुंछ के 20 आदमी उस वक्त जो थे वो उसको उन्होंने पास किया। तो फिर वहाँ से गोजरी ड्रामा जो था रेडियो कश्मीर जम्मू ने, वो आर्टिस्ट जो शेख सज्जाद साहब ने प्रोड्यूस किए थे, हमने उस ड्रामे की शुरुआत की। फिर नूर साहब के ड्रामे हमने खेले चलिए। उसके बाद टेलीविज़न की तरफ हम चले गए, तो वही आर्टिस्ट, वही तजर्बा जो हमें गुज्जर हॉस्टल में हुआ था वो आगे चला। फिर अब क्या बताएं कि फिर एक कारवां, फिर हम तो हल्के फुल्के प्रोग्राम करते थे फ़ौज में आगे पीछे। इकबाल का कलाम उन्होंने पहली बार हमसे कंपोज़ करवाया, और कलाम इकबाल। और इस गुज्जर हॉस्टल में मादरे मेहरबान आई, इस गुज्जर हॉस्टल में फ़ारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला, अब मैं आपको बता दूं कि राजेश पायलट, रामचंद्र वीकल, अवतार सिंह भडाना, कौन सी वो हस्ती है जो यहाँ नहीं आई। और गोजरी कल्चर उन्होंने दिखाया। आज तो गोजरी और पहाड़ी के ऊपर, कश्मीरी और दूसरी ज़बानों के ऊपर लड़ाई है। वो आदमी जो कि बेसिकली कश्मीरी था, लेकिन इस ज़बान के फ़रोग के लिए, इस कौम के लिए जो उसकी खिदमात रही हैं, वो मेरे ख्याल उसके बाद और भी कई लोग आए। हम किसी की नुक्ताचीनी नहीं करते आज के इस दिन में, लेकिन उसके जब निकलने के बाद ये सारा डेड हो गया सिलसिला। 42 साल की हमारी एसोसिएशंस थी हमारी, कुछ ज़्यादा नहीं कह पाऊँगा, जितना कहूँ कि क्या कहें कितने मरासम थे हमारे। उससे वो जो एक शख्स है मुंह फेर के जाने वाला। इतना कहूँगा कि जो इंसान सबको साथ लेकर और संभाल के और जिनकी हिफाजत करके खुद जीता था, आज वो खुद चला गया, अकेला चला गया। सज्जाद साहब की ज़िंदगी एक सादा आलू ज़िंदगी थी। एक फ़कीर इंसान था, और जो कुछ भी कमाता था वो गरीबों में बांट देता था। ये मैं जब अलीगढ़ में पढ़ता था, आप हैरान रह जाएंगे जो लोग मुझे सुन। तो जब मैं अलीगढ़ जाता था तो मुझे सुबह अड्डे पर आकर 10 रुपये देता था। उस वक्त ये टीचर थे। कहता ये प्यासा, ये 10 रुपये ले जाना, ये तू कहीं मेरी तरफ से फिल्म देख लेना। ज़िंदगी का 2-3 साल का सफ़र जो अलीगढ़ में हमने गुजारा है, वो इकट्ठे गुजारा है। सियासी ज़िंदगी, समाजी ज़िंदगी, सोशल ज़िंदगी सज्जाद साहब के साथ जो गुजारी है, सज्जाद साहब के जाने के बाद जो मैं समझता हूँ एक खला पैदा हुआ है सियासी, समाजी और इक़्तिसादी जो समाज में एक खला पैदा हुआ है, वो कमी पूरी नहीं हो सकती। यह मैं बड़े वसूख से कह सकता हूँ। सज्जाद का जाना ना सिर्फ अपनी कम्युनिटी के लिए एक दर्दनाक सानिया है, बल्कि हिंदू, मुसलमान, सिख तमाम के लिए सज्जाद एक सेकुलरिज्म की निशानी थी, सज्जाद एक सोशलिज्म की निशानी थी, सज्जाद एक इंसानियत की निशानी थी।
اور سجاد ایک انسان تھا, وہ انسان آج چلا گیا. میرے خون کا ایک ایک قطرہ جو ہے وہ سجاد کی امانت ہے. آپ جب بھی مجھے جو حکم کریں گے میں آپ کے لیے حاضر ہوں گا. اللہ تعالیٰ اس کو جنت نصیب کرے. تو میں آج یہ سمجھتا ہوں کہ ایک خلا پیدا ہوئی ہے ڈسٹرکٹ پونچھ میں نہیں بلکہ جموں کشمیر میں, اور بلکہ ملکی سطح پر ایک خلا پیدا ہوئی ہے سجاد صاحب کے جانے سے. بہت غمگین انہوں نے کر دیا ہمیں. وہ اگر ورسٹائل پرسنالٹی کی بات ہو, جو صحیح معنی میں ورسٹیلٹی ہوتی ہے, وہ سجاد صاحب ہی تھے. وہ سیاست ہو, سماجی باتیں ہوں, کلچر ہو اور ثقافت ہو, میوزک ہو, فلم انڈسٹری ہو, دین ہو, شاعری ہو, میں ان کی کن کن صفات کا آپ کے سامنے ذکر کروں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ سجاد صاحب کی خلا کو پورا کرنا بہت مشکل ہے. کئی پیڑھیاں انہوں نے گزار دیں, ہر پیڑھی کے آدمی سے ان کی وابستگی رہی, بچوں سے, بزرگوں سے, بوڑھوں سے, ایڈمنسٹریشن سے, حکومت سے, لوگوں کے حق کے لیے لڑنا, پھر غریبوں کی مدد کرنا, پھر مشاعرے منعقد کرنا, کلچرل پروگرام منعقد کرنا, پھر کالجز میں جتنے بھی اسٹوڈنٹ ہیں یا ان کے ہاسٹل میں جتنے بھی لڑکے تھے ان کے تئیں جو ان کا پیار و محبت تھا, جو ہمدردی تھی, وہ تمام لوگ آج آئے ہیں, تمام لوگ یہاں آئے ہیں, اور تمام کی آنکھیں جو ہیں ان میں اشک بھر آئے ہیں. اور میں آج یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو مغفرت کرے اور جنت میں اعلیٰ مقام دے. مستان فیملی کی جانب سے آج شیخ سجاد صاحب جو کہ جن کا انتقال ہو گیا ہے, آج تدفین ان کی ہوئی ہے, بڑے دکھ اور بڑے غم کا اظہار کرتے ہیں. شیخ سجاد واحد وہ شخصیت تھی جو تمام طبقوں میں مقبول تھی. ادبی شخصیت, لوگوں کی خدمت کا جہاں تک تعلق رہتا تھا, گجر ہاسٹل کا وارڈن رہتے ہوئے شیخ سجاد صاحب نے بہت خدمات ادا کی. کافی سالوں وہ گجر ہاسٹل کے وارڈن رہے, اور خاص کر گوجری کلچر کو فروغ دینے میں یا نوجوانوں کو آگے بڑھانے میں ان کا ایک کردار رہا ہے. آج ان کے شاگرد پورے جموں کشمیر میں کئی محکمے میں اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں. آخر سب کو جانا ہے, یہ ایک سچائی ہے. ہم شیخ سجاد صاحب کے اس غم کے ان کے گھر کے والوں کے ساتھ برابر کے شریک ہے, اور انشاءاللہ بہت جلد شیخ سجاد صاحب پر ایک پروگرام سری مستان فیملی کی جانب سے انعقاد کیا جائے گا جہاں ان کی خدمات کے بارے میں بتایا جائے گا. ایک دیا اور بجھا اور بڑی خاموشی, شب کی تاریخ سیاہی کو مبارک کہہ دو. اور میں سمجھتا ہوں شیخ سجاد صاحب, میں یہاں ان کا ایک ادنا سا طالب علم یہاں پہ کھڑا ہوں, یہاں تک پہنچانے میں ان کا بڑا ایک رول رہا ہے. مجھے گجر ہاسٹل پونچھ میں داخل کرنے والے وہی ایک شخصیت تھی. اور پھر مجھے یاد آتا ہے 1987 جب میرا 10ویں کا ایک پیپر اچھا نہیں ہوا, میں اس گرمی کے مہینے میں اپنے بیڈ پہ آ کے لیٹا, میرا جوتا میرے پاؤں میں تھا. شیخ سجاد صاحب جب تشریف لائے, انہوں نے دیکھا کہ بچہ سویا ہوا ہے, اپنے ہاتھ سے میرا جوتا اتار کے نیچے رکھا. جب میں جاگا اور پھر مجھے گلے لگایا, بیٹا کوئی مسئلہ نہیں, اگلا پیپر ٹھیک ہو جائے گا. وہ اس نے جہاں ہر کمیونٹی کی نمائندگی کی, میں سمجھتا ہوں گجر بکروال کمیونٹی کی, یہاں سے لے کر ڈوڈا تک جہاں جہاں وہ رہے, میں کل سے سوشل میڈیا اس چیز کی گواہی دے رہا ہے, جہاں جہاں سے ہر طرف ان کے لیے دعائے مغفرت ہو رہی ہے. میں بھی دعائے مغفرت کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ ان کو گری کے رحمت کرے.